अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम और मैं हूँ मारिया जदून। नाजरीन, प्रोग्राम में बात करेंगे वज़ीर आज़म हाउस से मुबैना ऑडियो लीक्स के हवाले से। ये ऑडियो लीक्स के बाद एक नया पिंडोरा बॉक्स ओपन हो चुका है। ये ऑडियो लीक्स हुई हैं या रिकॉर्ड की गई हैं, अब ये नई कहानी है, ये कौन सुलझाएगा, इसे प्रोग्राम में बात करेंगे। और इसके साथ साथ जहाँ पर मुबैना ऑडियो लीक्स हुई हैं, वहीं पर इमरान खान साहब ने इलेक्शन कमीशन पर भी संगीन सवालात उठा दी हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरियम नवाज के दामाद के हवाले से जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, जिसमें भारत से पावर प्लांट मंगवाने के मामले पर बातचीत हो रही है, उस ऑडियो लीक्स के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफी तनकीद भी कर रही है। अब भी अहम हुकूमती फैसले जो हुए, जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, इनसे मुतालिक ये भी कहा गया है कि जो अहम हुकूमती फैसले होंगे उनका अप्रूवल लंदन से आया करेगा। इससे मुतालिक भी कुछ ऑडियो लीक्स हुई है। अब ये बेतहाशा ऑडियो लीक्स हैं, इस हवाले से बहुत अहम सवालात हैं जो उठ रहे हैं, उस पर बात करेंगे। मुबैना ऑडियो लीक्स के हवाले से तहकीकात इस वक्त चल रही हैं, हुकूमत इस हवाले से क्या इकदामात ले रही है, इस पर बात करेंगे, क्योंकि मामला इंतहाई संगीन है। अहम मामलात हैं जो ये डिस्कस होते हैं, और अभी जो सिक्योरिटी ब्रीच हुई है इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो और भी बहुत हुकूमती मंसूबे हैं वो भी अफशा होने का डर है इसके साथ साथ। लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी है कि अगर तो ये ऑडियो लीक्स वज़ीर आज़म हाउस से हुई हैं, तो वज़ीर आज़म हाउस की जो सिक्योरिटी है उसके ऊपर भी एक अहम सवाल उठ रहा है। और उसके साथ साथ प्रोग्राम में बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब की जो मुलाकात हुई है उसमें क्या अहम फैसले हुए हैं। मुमकिना निगरान सेटअप की खबरें नाजरीन बहुत सारी सामने आ रही हैं, उस पर बात करेंगे कि हुकूमत इस मामले के ऊपर किस फॉर्मूले को देख रही है। और उसके साथ साथ आज डॉलर जो है एक बार फिर से गिरा है। वहां से जैसे ही सागदार साहब की खबर आई है कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं, उसके बाद डॉलर का रेट हमने नीचे गिरते हुए देखा है। वजीर आजम के साथ बैरून मुल्क जाने वाले सागदार की वजीर आजम के साथ मुल्क वापसी की खबरें सामने आ रही है। नाज़रीन, सागदार साहब और पाकिस्तान की मईशत पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, इस वक्त हो क्या रहा है। लेकिन इसहाकडार की वापसी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत तनकीद कर रही है। एक तरफ जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये सवाल उठा रही थी कि इसहाकडार साहब और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब कब पाकिस्तान वापस आएंगे, लेकिन जैसे ही इसहाकडार की खबर सामने आई उनकी वापसी की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी वापसी के हवाले से बहुत सख्त तनकीद भी करी। उससे प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करूंगी। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं अनवर में कुछ ही देर में ज्वाइन भी करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फारूक हबीब साहब भी। लेकिन उससे पहले अनवर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। एकदम से जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, हम बार बार ये बात कर रहे होते हैं अनवर साहब अपने प्रोग्राम के अंदर कि अब ये जो सियासत शुरू हो चुकी है, ये ऑडियो वीडियो लीक्स के ऊपर ये सियासत अब जो है वो होती जा रही है। और हर कुछ दिन के बाद हम देखते हैं कि कोई ना कोई एक ऑडियो लीक आ जाती है। अब सवाल यहाँ पर यह भी है कि ये जो भी ऑडियो लीक्स हुई हैं, ये अनवर साहब लीक हुई हैं, रिकॉर्ड की गई हैं, इसमें जो डिस्कशन हुई है इसका क्या मतलब है, ये तमाम स्टोरी इस वक्त चल क्या रही है? मारिया, पहले तो सबसे पहले ज़रूरी ये था कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जो ऑडियो है वो लीक कैसे हुई। ये लीक की गई हैं, उसकी कई वजूहात हो सकती हैं। एक थ्योरी ये भी है कि शायद इमरान खान के जो उनके साथ हमदर्दी रखते हैं वो लोग अब भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में मौजूद हैं, और उन लोगों ने ये शायद ऑडियो जो है लीक की है ताकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और हुकूमत को बताया जा सके कि अब भी उनके रूट्स जो हैं वो वज़ीर आज़म हाउस में, वज़ीर आज़म ऑफिस में मौजूद हैं। दूसरी बात यह है कि ऑडियो लीक करने का मकसद ये था कि जो मौजूदा हुकूमत है उसको भी प्रेशराइज़ किया जा सके, क्योंकि निगरान सेटअप आना है, अपनी बातें मनवानी हैं। उन बातें मनवाने के लिए आप हुकूमत को कमज़ोर करेंगे तो ही ये बातें मानी जाएंगी। तीसरी बात यह है कि इन बातों से ये साबित होता है, इमरान खान के बयानियों को तक़वियत भी मिलती है कि वो मैच फिक्स है उनके ख़िलाफ़, और अंपायर उनके साथ मिले हुए हैं। इमरान खान हमेशा ये बात करते हैं, तो उनकी बात इस ऑडियो लीक के बाद साबित होती है कि डेफिनेटली मैच फिक्स लगता है, और अंपायर भी शायद हुकूमत के साथ ही हैं। और चौथी बात यह है कि यहाँ पर जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के साथ होंगे अनवर साहब, तो ये ऑडियो तो ना लीक्स होती ना फिर। देखिए, अंपायर्स ने अपनी
आपको पता है कि अपनी टर्म एंड कंडीशन पर खेल खेलना होता है और उन्होंने इस हुकूमत को भी कमज़ोर करना है और ऑलरेडी उन्होंने अपनी बातें मनवाने के लिए ही शायद ऐसा कुछ किया हो। देखिए ये ऑडियो तो कोई हुकूमत का कोई इदारा तो लीक कर नहीं सकता और जो इंटेलिजेंस इदारे हुकूमत के ज़ेरे असर हैं वो भी ये बात नहीं कर सकते, तो ये ऑडियो लीक की गई हैं और लीक करने का हमें इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फ़ारूक हबीब साहब ने, सर बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर ये मामलात एक दफ़ा फिर से ऑडियो वीडियो लीक्स के ऊपर चले गए हैं, क्या समझते हैं जो मुबैना ऑडियो लीक्स हुई हैं वज़ीर आज़म हाउस से, लोकेशन नहीं पता कहाँ से हुई हैं, बहरहाल उस पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, लेकिन आप क्या समझते हैं ये ऑडियो जो लीक हुई है, ये लीक हुई है, ये हैक हुआ है सारा सिस्टम, या ये रिकॉर्डिंग्स हुई हैं वहां पर जहां पर ये गुफ्तगू चल रही थी? बात ये है कि ये खुद ऑडियो लीक्स और वीडियो लीक्स के ये माहिर हैं, ये खुद ही ऑडियोज बनाते थे, खुद ही वीडियो लीक्स करते थे। मुझे लगता है कि इनका अपना ही एक्सपर्ट बंदा जो इनसे कोई नाराज हो गया है, उसने जैसे जो पहले लोगों की ऑडियो टेप्स करता था, वीडियोस बनाता था, उसी ने इनकी ऑडियो लीक भी कर दी। ये तो मुझे लगता है कि इसके अंदर हुआ यही है इनके साथ, क्योंकि इसके अंदर मरियम नवाज की बार बार आवाजें जो है वो आ रही हैं शहबाज शरीफ के साथ गुफ्तगू करती हुई, वो ही एक्सपर्ट थी, उन्हीं का को अपना बंदा होगा जिसने इनकी जो है वो रिकॉर्डिंग्स करके बाद में लीक कर दी है, जो इनसे किसी बात से नाराज हुआ होगा। क्या वजह है वो वजह भी सामने आ जाएगी, लेकिन जो उसके अंदर चीजें सामने आ रही हैं वो चीजें तो ये सामने आ रही हैं कि एक बात हमेशा होती थी कि शरीफ खानदान इक़्तिदार में आके अपनी फैक्ट्रियां लगाता है, अपना कारोबार बढ़ाता है, अपने बच्चों को ये नवाजते हैं। अब भारत के साथ हमारी तजारत बंद है कश्मीर के इशू की वजह से, वहां से जनाब प्लांट मंगवाना है क्योंकि मरियम सफदर का वो दामाद है, उसकी सनत लगनी है, इंडस्ट्री लगनी है, उसका प्लांट आ रहा है, उसके लिए स्पेशल जो है वो उसकी कॉलोनी के लिए ग्रिड स्टेशन बनवा के देना है, अपनी जाती फरमाइशें हो रही हैं, अवाम जो है वो महंगाई से तंग है, बेरोजगारी से तंग है, अवाम इनकी बैड गवर्नेंस से तंग है, इनकी नाहलियों से नाकामियों से तंग है, लेकिन ये वजीर आजम हाउस में बैठ के अपनी जाती मफादात के लिए जो है वो फायदे कर रहे हैं। वो तमाम चीजें सामने आ गई हैं इस ऑडियो लीक्स के अंदर। दूसरी जानिब पर नवाज शरीफ अदालती भगोड़े हैं, सजा याफ्ता हैं, मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं, 50 रुपए के स्टाम्प पेपर से मुल्क से बाहर चले जाते हैं। जब हमने कहा था कि इनको आपने यहाँ पर इनसे कोई बॉन्ड लेना है, सिक्योरिटी बॉन्ड 5-6 अरब रुपए का, तो उसकी जगह के ऊपर इन्होंने नवाज शरीफ की 50 रुपए का स्टाम्प पेपर दे के बाहर चले गए थे। आज वो वापस आने को तैयार नहीं है, तो बुनियादी तौर के ऊपर अगर आप देखें तो वो फैसले कर रहे हैं बैठ के, इस्तीफे किसके मंजूर होने हैं, राना सनाह को टास्क दिया जा रहा है, वो टास्क किसको आगे मंजूर करवाने के लिए दिया गया, किसने इस्तीफे मंजूर करने थे, ये वो तमाम तरफ सवालात हैं जो कि बार बार उठ रहे हैं। एक बहुत बड़ा डाटा है जो कि ऑडियो लीक्स में सामने आया है, जैसे जैसे आगे पेशरफ्त होगी इसमें बहुत सारी चीजें और भी सामने आएंगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये अगर इतना बड़ा इनका ये इशू है, चंद दिन पहले जो कह रहे थे कि शौकत तरीन की और तैमूर झगड़ा की ऑडियो सामने आ गई है जो कि उनकी अपनी कन्वर्सेशन थी, तो उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगा दो, FIA के नोटिस देना शुरू कर दिए हैं। तो अब जनाब ये जो है ऑडियो आ गई है तो ये सिक्योरिटी लैप्स हो गया है। तो फरूक हबीब साहब कैसे वजीर आजम है जिनकी अपनी जो है वो कोई वहां पर जो बातचीत हो रही है उसकी ऑडियोज बाहर आई जा रही हैं, इतने नाअहल हैं, इतने निकम्मे हैं कि इनकी अपनी कोई चीज जो है वो महफूज नहीं है, तो ये मुल्क के अंदर मुल्क की हिफाजत कैसे करेंगे, फरूक हबीब साहब 22 करोड़ अवाम की हिफाजत कैसे करेंगे? फरूक हबीब साहब बड़ा ही इम्पोर्टेंट मामला है और आपके इस बयानिए को भी तकवीयत मिलती है इस ऑडियो लीक से कि मैच फिक्स है, तो फिर इतने इम्पोर्टेंट मामले पर आप सुप्रीम कोर्ट से रजू क्यों नहीं करते? देखिए बात यह है कि हम तो ये जितनी ऑडियोज हैं इनको मुतलका फोरम्स के ऊपर जो हमारी कानूनी टीम है जहाँ जहाँ इनकी मैं समझता हूँ ये पेश हो सकती हैं उसके ऊपर जरूर लेके जाएंगे। उसके ऊपर हमारे कानूनी माहिरीन जो हैं वो अपनी राय के ऊपर मशावरत जो है वो कर रहे हैं, जैसे ही वो मुकम्मल होगी तो यकीनन उसके ऊपर भी आगे हम इनको लेके जाएंगे। और आपके ये भी इल्म में होना चाहिए कि इस्तीफे तो जो है वो स्पीकर का इख्तियार है मंजूर करना। 130 इस्तीफे कासिम सूरी मंजूर करके चले गए थे, उसके बाद जो इन्होंने आगे काम शुरू किया है कि इन्होंने 130 इस्तीफों के ऊपर इन्होंने मजीद 11 इस्तीफे मंजूर किए हैं, वो भी पिक एंड चूज किया है इन्होंने। तो उसके अंदर इलेक्शन कमीशन का क्या किरदार था, इलेक्शन कमीशन किससे हदायत अच्छा फरूक साहब वो तमाम सवाल भी अपनी जगह पे मौजूद है। फरूक साहब इलेक्शन कमीशन से मुतालिक जैसे आज इमरान खान साहब बात भी कर रहे थे, वो कह रहे हैं एक और ऑडियो भी आने वाली जिसमें मरियम नवाज साहिबा अपने वालिद से कह रही है कि फिक्र ना करें, इलेक्शन कमीशन तोशा खाना में इमरान खान साहब को नाअहल करने वाले हैं।
یہ آڈیو عمران خان صاحب تک پہنچ چکی ہے, انہوں نے سن لی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ہر کام پلان کر کے سازش کر کے کرتے ہیں. یہ سازش تو ضرور انہوں نے تیار کی ہے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ اپنی 20 سالہ توشہ خانہ کا ریکارڈ لے کر آئے ہیں یہ سامنے. عمران خان نے تو ایک ایک چیز کا جواب دے دیا توشہ خانہ کا, اپنے ڈاکومنٹس بھی جمع کروا دیے کہ انہوں نے جو تحائف وہاں سے لیے ہیں وہ پیسے دے کے لیے ہیں, ان کی رسیدیں بھی جمع کروا دی ہیں. لیکن یہ جو BMW گھر لے کے چلے گئے تھے توشہ خانہ کی یوسف رضا گیلانی سے اور آصف علی زرداری لے کے چلے گئے تھے, لائیں نا تمام ریکارڈ سامنے رکھیں. نواز شریف کے دور کے اندر یہ لیٹر نکلا ہوا ہے, اس وقت کے ان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے فواد حسن فواد, انہوں نے یہ لیٹر نکالا تھا کہ یہ کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے, یہ ہم شیئر نہیں کر سکتے. تو اپنی انفارمیشن بھی تو سامنے لے کر آئیں. یہ راجہ پرویز اشرف سے جو انہوں نے ریفرنس بنوا کے بھیجا ہے, یہ بھیجا ہی بدنیتی کی بنیاد کے اوپر ہے. عوامی میدان میں آ جائے نا, الیکشن کروائیں, کیوں بھاگ رہے ہیں؟ تو فاروق صاحب عمران خان کا یہ مقابلہ نہیں کر سکتے عوامی میدان. تو اس حوالے سے اب تک جو حکومت نے اقدامات اٹھائے ہیں, انہوں نے قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بدھ کے روز طلب کیا ہے اور جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی تشکیل دے دی ہے. آپ سیٹسفائی ہیں اس ساری صورتحال سے کہ حکومت نے کوئی نہ کوئی اقدامات تو اٹھائے ہیں؟ مرضی آنیاں جانیاں کرتے رہے, اٹھک بیٹھک کرتے رہے, ان کا اپنی نااہلی, ان کی اپنی کمزوریاں, ان کی اپنی جو سازشیں ہیں, ان کی جو اپنی منصوبہ بندیاں ہیں اپنے مخالفین کے خلاف, وہ یہاں ہو چکی ہیں, وہ اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اب اس پہ یہ کیا کریں گے؟ تو یہ بتائیے گا, رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں, جو انٹیریئر منسٹر بھی ہیں, امپورٹنٹ پوسٹ پر ہیں, کہ سیکیورٹی بریچ نہیں ہوئی. تو پھر یہ کیا تھا اگر سیکیورٹی بریچ نہیں تھی تو؟ چلے جی, سیکیورٹی بریچ نہیں ہوئی تو یہ کون کا وزیر اعظم ہے شہباز شریف. ہم تو پہلے کہتے ہیں یہ امپورٹنٹ وزیر اعظم ہے, تو رانا ثناء کہہ رہے ہیں کہ یہ وزیر اعظم نہیں ہے. وزیر اعظم ہاؤس سے متعلقہ جو بھی ان کی گفتگو ہو رہی ہے, جو بھی ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں, اس کا اتنا بڑا ایک ڈیٹا آڈیو لیک سامنے آ جاتی ہیں. یہ تو خود ایک نااہل وزیر داخلہ ہے, اس کو تو خود نہیں پتا پھر یہ کیا ہے, اس کو تو اس منصب کے اوپر بیٹھنے کا حق ہی کوئی نہیں ہے. یہ ایسے لوگ ہیں, اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ بیٹھ تو گئے اقتدار میں آگے, یہ بیٹھ تو گئے منصب کے اوپر آگے, لیکن یہ تمام لوگ جو ہیں یہ اپنی ذاتی مفاد کے لیے بیٹھے ہیں. پاپڑ والے کو, فلودے والے کو نام پر لوٹی دولتوں کے پر NRO لے لیا, کیسز اپنے بند کروا لیے. اب جو ہے ان کو کیا فکر ہے کہ یہ سیکیورٹی بریچ ہوا ہے یا نہیں ہوا, ان کو تو یہ ہے کہ بس ان کی لوٹ مار کا تحفظ ہو. فاروق صاحب اس حوالے سے بھی کہیے گا, یہ جو مبینہ آڈیو لیکس ہوئی ہیں اس میں جو کہا جا رہا ہے کہ اہم حکومتی فیصلوں کی منظوری جو ہے وہ لندن سے ہوا کرے گی, تو اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کوئی ایکٹ نہیں کر رہی ہے؟ اس میں تو آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگنا چاہیے, پاکستان تحریک انصاف کو کسی عدالتی فورم سے رجوع کرنا چاہیے, کوئی ایکشن لینا چاہیے. دیکھیں یہ خود اتنے نااہل ہیں, نکمے ہیں, یہ خود تو کچھ کر لیں, یہ سارے کام جو ہیں وہ ہم نے کرنے ہیں. معاملہ تو صرف سادہ سا ہے ان کا کہ ان کی اپنی, ان کو فکر ہی نہیں ہے کسی چیز کی, بجائے سوائے ان کو اپنی لوٹ مار کے, سوائے ان کو اپنی اللہ تللوں کے, سوائے اپنی یاشیوں کے, ان کو کسی قسم کا اور فکر ہی نہیں ہے. اب اسحاق ڈار جو ہے وہ شاید خاقان عباسی کے جہاز سے بھاگے تھے, ملک میں منی لانڈرنگ کے ایکسپرٹ ہیں. نواز شریف نے ان کو واپس بھیجا, جاؤ جو 5-6 مہینے میں پیسہ لوٹ مار کیا اس کو منی لانڈرنگ کر کے جعلی اکاؤنٹس کر کے ٹھکانے لگاؤ, اور پھر وزیر اعظم کے جہاز پہ بیٹھنا اور پھر آپ فرار ہو کے نکل آنا. پتہ نہیں کتنے دن کے لیے آ رہے ہیں اور کتنے دنوں میں وہ فرار ہو جائیں گے. یہی وجہ ہم کہتے ہیں کہ فوری الیکشن ہونا چاہیے تاکہ ملک کے اندر جو ہے وہ اصل حکومت اقتدار میں ہے. تو فاروق صاحب یہ بتائیے گا کہ مریم نواز کہتی ہیں عمران خان توشہ خانہ کیس میں نااہل ہو جائیں گے, آپ کے بھی اعتراضات ہیں جماعت کے الیکشن کمیشن پر, تو کیا اس الیکشن کمیشن کے نیچے ہونے والے انتخابات کو آپ تسلیم کریں گے؟ دیکھیں ہم تو پہلے بار بار کہہ چکے ہیں کہ ان اسی کے اوپر تو ہم نیگوسیشن کرنا چاہتے ہیں کہ ان انتخابات کے پہ ہمیں جو ہے وہ یقین نہیں ہے الیکشن کمیشن پہ, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کی تشکیلیں نو ہو کے صاف شفاف انتخابات ہوں. اسی کے اوپر تو ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فاروق حبیب صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے سر آپ کے وقت کا. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد ہم انہی مبین آڈیو لیکس کے حوالے سے بات کریں گے. اہم بریکنگ بھی ہے جو آپ کے ساتھ پروگرام کے بریک کے بعد شیئر کرنی ہے, ساتھ ہی رہے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले मुबैयन ऑडियो लीक्स के हवाले से और फ़ारूक हबीब साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन भी डिस्कस करने जा रहे हैं इसी हवाले से एक तहकीकात के लिए, आला सतह पर तहकीकात करने के लिए एक JIT की तश्कील देने का जो है वो फैसला किया गया है। अनवर साहब, अगर मैं आपकी तरफ आऊँ तो कहिएगा, ये JIT जो बनने जा रही है अच्छी बात है, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वज़ीर आज़म हाउस की सिक्योरिटी का आखिरकार मामला है और वज़ीर आज़म की गुफ्तगू लीक हुई है। आप क्या समझते हैं जो JIT बनने जा रही है, बहुत सारी पास्ट में भी JITs हमारी बनती रही हैं, क्या ये JIT किसी ख़िताम पर पहुंचेगी, कोई रिजल्ट, कोई कंक्लूजन निकलेगा? देखिए मारिया, ये वजारत दाखिला ने जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील देने का फ़ैसला कर लिया है और इसमें तमाम जो हसास इदारे हैं उनका एक एक नुमाइंदा शरीक होगा और इसका मकसद ये है कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम इस बात की तहकीक करेगी कि क्या ये डाटा हैक किया गया है या इसको लीक किया गया है या इसकी रिकॉर्डिंग की गई है। ये सारी चीज़ें उसी वक्त सामने आएंगी कि जब तहकीकात का दायरा कार बढ़ेगा। और इसमें यह भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि डिवाइस जो है वो मोबाइल रिकॉर्डिंग की गई है या कोई डिवाइस वहाँ पर इंस्टॉल की गई है। और दूसरा मुझे जो इतला मिली है वो ये भी है कि जो टीम है हसास इदारों की, वहाँ पर एक इंस्टॉलेशन पहले थी, शायद वो इंस्टॉलेशन काम नहीं कर रही, कोई ऐसे गैजेट वहाँ पर लगाया गया है जिसकी वजह से इस डाटा को हैक किया गया है या रिकॉर्डिंग की गई है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के दौर में लगाई गई, आप ये कह रहे हैं पहले से? ये पहले ऑलरेडी जब नहीं, ये SOPs होते हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में आपने कोई प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी के लिए ये गैजेट्स वैसे ही लगाए जाते हैं और ये ऐसा नहीं है जब से प्राइम मिनिस्टर ऑफिस बना है उस वक्त से हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन उस वक्त जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब थे, उस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो को, IB को खासा उन्होंने जदीद इक्विप किया हुआ था और उनके जो इंस्टॉलेशन थी वो वहाँ पर लगाई गई थी। अब ये देखना होगा कि क्या ये इंटेलिजेंस ब्यूरो की वजह से या किसी और इदारे की वजह से ये जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है ये लीक हुई है, हैक हुई है या इसकी रिकॉर्डिंग की है। इसके लिए राना सनाउल्लाह जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं उन्होंने एक JIT तश्कील दे दी है जिसमें तमाम इंटेलिजेंस इदारों के नुमाइंदे शरीक होंगे और वो ये इस बात को प्रोब करेंगे कि आया ये इतनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन बाहर गई कैसे। एक बात तो यह है, दूसरा हुकूमत ने भी कुछ ना कुछ स्टेप्स तो लिए हैं। एक कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुध को तलब किया है जिसमें तमाम जो हसास इदारे हैं उनके हेड्स होंगे और सर्विसेज चीफ भी होंगे और इस कमेटी में ये फैसला किया जाएगा कि आखिर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें लीक कैसे हुई, इसका तयन किया जाएगा और इस कमेटी की मीटिंग में बड़े इंपॉर्टेंट फैसले भी किए जाएंगे। और डेफिनेटली ये होना भी चाहिए कि मुल्क के वज़ीर आज़म ऑफिस में या हाउस में अगर वही चीज़ें सिक्योर नहीं है, वहाँ पर इंफॉर्मेशन लीक कर दी जाती है तो इसकी इन्वेस्टिगेशन डेफिनेटली होनी चाहिए। बढ़िया सवालिया निशान है और देखना होगा कि आया ये किस पर्पज़ के लिए की गई है, अब ये हैक हुई, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है, सिक्योरिटी ब्रीच। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब भी कह रहे हैं कि ये सिक्योरिटी ब्रीच नहीं है। नहीं, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि अब सिक्योरिटी ब्रीच तो है, वो कह रहे हैं कि इसका तयन करना बाकी है। क्या, मुझे तो हैरत है कि उन्होंने शायद गोंगलों से मट्टी झाड़ने के लिए इस तरह की बात की है कि नहीं सिक्योरिटी ब्रीच नहीं, सिक्योरिटी ब्रीच हुई है। अब वो सिर्फ शायद इस बात को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये भी तो है ना सब कि क्या ये वज़ीर आज़म हाउस की ही ऑडियो है या कहीं किसी और जगह पर ये गुफ्तगू हो रही थी, वहाँ से ऑडियो जो है वो टैप हुई? देखिए मारिया, ये इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इंपॉर्टेंट बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो गुफ्तगू ही सेव नहीं है। पहली बात, वो जगह प्राइम मिनिस्टर ऑफिस हो, प्राइम मिनिस्टर हाउस हो या कहीं भी वो बैठे बात कर रहे हो, इंपॉर्टेंट मामला ये है कि प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू लीक हुई है, उनकी जो मालूमात हैं वो बाहर आई हैं। ये किसने निकाली हैं, जगह इस वक्त मैटर नहीं करती, सिक्योरिटी ब्रीच तो हुई है, इसको अब उन्होंने प्रोब करना है। और ये प्रोब कैसे करना है, ये ज़ाहिर है JIT इसलिए बनी है और इसीलिए कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी तलब किया गया है। ठीक है, अब देखना ये है कि जो ये इन्वेस्टिगेशन होती है कहाँ तक जाकर रुकती है और ये इसका रिजल्ट एंड क्या निकलता है। उसके साथ साथ अनवर साहब एक और बहुत कुछ ऐसी खबरें हैं जो ज़ेरे गर्दिश हैं, वो ये है कि मुमकिना निगरान सेटअप की बातें हो रही हैं। तो इस हवाले से अब हुकूमत किस फॉर्मूले पे काम कर रही है, ये निगरान सेटअप बनने जा रहा है, कब तक बनने जा रहा है और ये क्या इसमें होगा, क्या कौन कौन होगा? देखिए मारिया, इमरान खान साहब का बड़ा भरपूर ये एक मुतालबा है कि इलेक्शन की डेट दी जाए। अब इलेक्शन की डेट जब आप देंगे, जब आप उनके साथ नेगोशिएशन करेंगे तो आपको पहले निगरान सेटअप पर भी बातचीत करनी पड़ेगी। बिल्कुल। अभी तक सियासत में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कोई हतमी चीज़ नहीं होती। आप लेकिन अगर निगरान सेटअप की बात हो रही है तो उसका मतलब है कहीं ना कहीं इलेक्शंस की भी बात हो रही होगी। डेफिनेटली, क्योंकि देखिए इमरान खान साहब का बड़ा मुतालबा है और इस मुतालबे में अवाम की ताकत भी उनके साथ है। इसी वजह से वो अवाम की ताकत के ज़ोर पर ही ये मुतालबा उनका ज़ोर पकड़ता जा रहा है। अब उसमें इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि निगरान सेटअप होगा क्या। इसमें कई फार्मूले जो हैं वो डिस्कस हो रहे हैं, मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया जा रहा है। इसमें हुकूमत भी गौर कर रही है, एस्टेब्लिशमेंट भी कर रही है और इस तमाम ऑप्शंस पर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनको भी एतमाद में लिया जा रहा है।
ان میں ایک آپشن یہ ہے کہ اگر نگران سیٹ اپ سیلاب کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے پرولونگ کرتا ہے تو اس میں چودھری نثار علی خان صاحب کا نام بھی لیا جا رہا ہے نگران وزیر اعظم کے طور پر، اور ان کی 2 اہم ملاقاتیں بھی اہم شخصیات سے ہو چکی ہیں۔ اچھا، یعنی کہ چودھری نثار صاحب اس کا نگران سیٹ اپ کے لیے، ہاں جی دیکھیے نگران سیٹ اپ کے لیے چودھری نثار صاحب بڑے موضوع ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے زرداری صاحب کو بھی ان پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اور دوسرا مولانا فضل الرحمان صاحب کو نہیں، ایون سب سے بڑی بات کہ جو میٹر کرتی ہے وہ ہے عمران خان صاحب۔ عمران خان صاحب کو بھی چودھری نثار علی خان کے نام پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن وہاں پر ایک معاملہ پاکستان مسلم لیگ نون میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے دو فیکٹرز ہیں، دو اس میں فرکشنز ہیں۔ جو شہباز شریف گروپ ہے وہ تو چودھری نثار علی خان صاحب کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن جو نواز شریف صاحب ہیں اور جو مریم نواز صاحب ہیں وہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتی ہیں۔ لیکن ظاہر پرائم منسٹر آف پاکستان شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر یہ فیصلہ کرنا ہے۔ الٹیمیٹلی جب تمام پولیٹیکل پارٹیز اور اسپیشلی جب عمران خان صاحب، دیکھیے جب عمران خان صاحب مان جائیں گے اور تمام پولیٹیکل پارٹیز، مولانا فضل الرحمان ان کے اتحادی ہیں، انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، زرداری صاحب کو کوئی اعتراض نہیں ہے، اگر ان کے اتحادیوں کو اعتراض نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر عمران خان صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں، تو پھر نواز شریف صاحب کو بیک سٹیپ جانا پڑے گا اور انہیں چودھری نثار کے نام پر اتفاق کرنا پڑے گا۔ اگر چودھری نثار صاحب کی بھی ایک ڈیمانڈ ہے کہ اگر تو سیلاب کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے یہ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ 1 برس سے اوپر چلتا ہے، پھر تو وہ نگران سیٹ اپ میں آنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس کے لیے دوسرا آپشن یہ ہے کہ مشاہد حسین سید صاحب کا نام فلوٹ کیا گیا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نگران سیٹ اپ کا جو دورانیہ ہے وہ بڑھنا چاہیے۔ ڈیفینیٹلی وہ دیکھیں نا، وہ اب 3 ماہ کے لیے تو نگران وزیر اعظم آ نہیں سکتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ملک میں سیلاب کی صورتحال ہے، انتخابات فوری نہیں کروائے جا سکتے۔ اس بات پر وہ عمران خان صاحب کو بھی ایگری کر لیں گے، اسٹیبلشمنٹ نے بھی شاید اسی وجہ سے ان کا نام فلوٹ کیا ہے۔ تو دوسرا آپشن یہ ہماری وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اسی لیے اگر 3 ماہ کا سیٹ اپ ہوگا نگران تو پھر مشاہد حسین سید کنسیڈر کیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، بریک کا بھی ٹائم ہے۔ ایک طرف یہاں پر نگران سیٹ اپ کی باتیں ہو رہی ہیں، وہیں ڈار صاحب بھی واپس آ رہے ہیں، اور اب دیکھنا یہ نگران سیٹ اپ آئے گا یا اسحاق ڈار صاحب آ کر پاکستان کی معیشت کو سنبھالیں گے۔ بہرحال اس وقت پاکستان کی معیشت کی کیا صورتحال ہے اور اسحاق ڈار کی واپسی سے متعلق ہم بریک کے بعد ناظرین بات کریں گے، ساتھ ہی رہے گا۔ ویلکم بیک ناظرین پروگرام میں بات کریں گے ڈالر کی پرائز آج جو ہے وہ نیچے گری ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 6 روپے 90 پیسے سستا ہوا، جبکہ انٹر بینک میں 2 روپے 63 پیسے کمی جو ہے وہ دیکھی گئی ہے۔ اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی اگر بات کی جائے تو آج کا دن کافی مثبت بھی رہا ہے۔ اور ادھر سے وزیر اعظم کے ساتھ بیرون ملک جانے والے اسحاق ڈار صاحب کی وزیر اعظم کے ساتھ ہی ملک واپسی کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں، سب میں بات کریں گے۔ میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں ناظرین موجود ہے ماہر معاشیات ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب۔ سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا۔ کہیے گا اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں، ان کی واپسی کی خبروں کے بعد ہی ہم نے دیکھا کہ ڈالر جو ہے وہ نیچے گرتا جا رہا ہے۔ اگر اسحاق ڈار صاحب معیشت کو درست کرنے آ رہے ہیں تو معیشت کو خراب کس نے کیا تھا؟ بہت اچھا سوال ہے۔ اسی لیے تو اسحاق میلو ڈرامہ کے نام سے جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر آرٹیکلز چھپتے رہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جو ڈالر جو تھے یہ پبلک سینٹیمنٹ سے ہوتا ہے۔ جو اکنامک فنڈامنٹلز ہے، یعنی بنیاد جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جو ڈالر کا اتار اور چڑھاؤ ہے وہ کبھی بھی اس طریقے سے نہیں لیا جاتا کہ انہوں نے کوئی اسٹرکچرل چینج لے آئے یا بڑی زبردست کوئی کام کر لیا، کوئی فنڈامنٹل چینج لے آئے۔ بیسیکلی صرف انہوں نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ پبلک سینٹیمنٹ چینج ہوا تو مارکیٹ کے جتنے انڈسٹریلسٹ تھے، باقی لوگ تھے، کمرشل بینکس جس طریقے سے اسمگلنگ کر رہے تھے اور گرے مارکیٹ سے ڈالر اٹھا رہے تھے، انہوں نے کیا کیا کہ ایک دفعہ میں آ رہا ہوں تو بس تم یہ کرو کہ تھوڑی دیر کے لیے ہولڈنگ ذرا روک لو۔ اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں انفلوز اور آؤٹ فلوز بیلنس ہے ہی نہیں، ایکسچینج ریٹ آپ کا بگڑا ہوا ہے، فورکس ریزروز آپ کے نیچے چلے گئے، سینٹرل بینک آپ کو ریکوائرمنٹ دے رہا ہے کہ آپ نے کسی قسم کی بھی ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے، آپ کے انفلوز اور آؤٹ فلوز بیلنس کرنے ہوں گے، اور آپ کا اس ٹائم پر جو قرضہ ہے وہ تقریباً 59.7 یعنی 60 ٹریلین کے قریب ہو چکا ہے۔ تو UNDP نے کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ قرض کو اس ٹائم پہ معطل کریں، اپنی قرضوں کی ادائیگی جو ہے وہ سیلاب کی وجہ سے ختم کریں، کیونکہ 30 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے، جو کہ مفتی صاحب نے تو کمال ہی کیا تھا کہ انہوں نے بتایا کہ 10 ارب کا نقصان تھا، ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ نقصان ہوا کتنا ہے۔ تو اسحاق ڈار صاحب جو پچھلے 4 سال جو نقصان کر کے گئے وہ سارا کا سارا فکٹیشیس تھا، آپ یوں سمجھیں میلو ڈرامیٹک تھا، اور اس کے اندر آرٹیفیشل مینٹین اور اس کو سوڈو اکنامکس کہتے ہیں۔ تو اس نے جو کچھ چال انہوں نے پھیلا کر گئے تھے، اور یہ مارکیٹ کے جو اشرافیاں ہیں
मार्केट प्लेयर्स हैं, उन्हीं को पहले फ़ायदा हुआ, अब भी उन्हीं को फ़ायदा होगा। डॉलर नीचे जाएगा, मज़ीद नीचे जाएगा, तो वो अपने घरों से पैसा डॉलर निकाल के बाहर रख देंगे और नुकसान आपकी जो है वो कमोडिटीज़ को, चल रहा है, सब आर्टिफिशियल। तो डॉक्टर साहब, क्या इसहाक डार साहब जब वतन वापस आएंगे, आज रात को पहुंच जाएंगे, तो क्या वो कमर्शियल बैंकों से डॉलर लेके मार्केट में फेंकेंगे ताकि वो डॉलर रुपये की जो वैल्यू है वो ज़रा स्ट्रांग हो? ऐसे लॉजिकली देखते हैं, ज़रा थोड़े आवाम की सतह पर आ जाते हैं। जो मुफ्ती साहब थे वो किसके थे? नून लीग के ही थे। तो ये सारे मामला पहले उधर से क्यों नहीं ठीक हो गए? इनफ्लोज उनके ठीक कर लेते, आउटफ्लोज उनके ठीक कर ले। सब्सिडीज उन्होंने कहा पिछले 4 साल की सब्सिडीज भी नहीं देनी, और आगे भी आपने जो है वो फ्यूल पर और इलेक्ट्रिसिटी पर सब्सिडीज नहीं देनी। तो ये सारी की सारी सब्सिडीज भी देते रहे, रोकते भी रहे, तखफीफ भी करते रहे, तो ये सारे काम उनको नहीं कह सकते थे। इसका मतलब है कि इसहाक डार साहब के अलावा ये जो जिसको चोर खाना कहते हैं, ये किसी को नहीं पता। चोर खाने का मतलब ये है कि इसका मतलब हुआ कि मुफ्ती साहब के ऊपर किसी ने भी एतमाद का इजहार नहीं किया, ना कमर्शियल बैंक्स ने किया, ना इंडस्ट्रियलिस्ट ने किया, ना वहाँ के जो मनी मेकर, मनी मार्केट या स्टॉक मार्केट, उन सब ने पैसा दबाया हुआ था। वेलकम देखें कैसे हुआ। वेलकम ये हुआ कि 4.15 रुपए, एक्चुअली ये 6 रुपए के करीब जो है वो कम हुआ, रुपए की कदर बढ़ गई। अब अगर कुछ अरसे के अंदर आप देखें तो इसहाक डार साहब अपनी वेल बढ़ाने के लिए सिर्फ पाकिस्तान का पूरा स्ट्रक्चर जो है, आप जरा समझ लें, सिर्फ डॉलर के उतार और चढ़ाव पे रहेगा। ये हम भूल गए हैं कि जो इससे पहले मुफ्ती साहब ने पॉलिसी क्यों नहीं बनाई कि ग्रे मार्केट से जो 10 कमर्शियल बैंक्स का नाम है, अगर टाइम होता तो मैं आपको नाम भी दे देता। यूबीएल हो गए, बाकी बैंक्स हो गए, इन सब ने कहा कि ये सारे बैंक्स जो हैं वो ग्रे मार्केट से पैसा उठाते रहे। 271, 281, 283 एलसी नहीं खुल रही किसी चीज की, किसी भी जगह पे भी एलसी नहीं खुल रही। इन हालात में जब स्टेट बैंक आपको बार बार ये कह रहा है कि इनफ्लोज और आउटफ्लोज आपके डिसबैलेंस हो रहे हैं, तो इसको बेहतर करें, तो यहाँ पर क्या सेंटिमेंट्स आप ये देख लेंगे तो सेंटिमेंट्स है, और सेंटिमेंट का मतलब यही है 2% अशराफिया, कमर्शियल बैंक्स और ये सारे डॉलर मार्केट को मेंटेन करने वाले। अवाम कहाँ है? कमोडिटी पे फर्क पड़ेगा? आलू टमाटर टिंडों में फर्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। महंगाई बढ़ेगी? बिल्कुल बढ़ेगी। और आप इसको कैसे रोक सकते हैं? सैलाब ज़दगान के लिए यूएनडीपी की रिपोर्ट। इसहाक डार साहब तो नवाज शरीफ साहब से ये वादा करके आए हैं कि उन्होंने पेट्रोल को 200 रुपए पे लेके आना और डॉलर को भी 200 रुपए लेके आएंगे। कर पाएंगे ऐसा? इंटरनेशनल मार्केट के अंदर डॉलर जो है वो मजबूत तर हो गया, ये कैसे कमजोर करेंगे? इसका है आपके पास कोई इलाज? पूरी मार्केट के पूरी दुनिया के अंदर जो है, यूरो जोन हो गया, चाइना हो गया, बाकी ममालिक हो गए, उधर तो डॉलर का जोर कम नहीं हो रहा। तो इसका मतलब महंगाई कम नहीं होगी फिर डार साहब के आने के बाद भी? आप जो अगर फिक्टिशियसली इसको अगर आप एक मामलात करें कि स्मगल्ड चीजें जो हैं वो कुछ अरसे के लिए ले आए, तो कितने अरसे के ले आएंगे? आप 3 महीने के लिए उधार में अच्छा वक्त गुजार लेते हैं, तो 3 महीने के बाद अगले 6 साल आप गुर्बत की जिंदगी गुजारते हैं कि नहीं गुजारते? इसलिए तो आपको मना किया जाता है कि थोड़े अरसे की ऐशी ना करें। इससे क्या होगा कि अगले 6 साल की या पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। एक वक्त का उधार जो होता है वो ना खाएं आपका, वरना आगे आने वाले वक्त जो है वो खराब हो जाएंगे। इस वक्त जो डॉक्टर साहब एक रिक्वेस्ट की जा रही है नेशनल कम्युनिटी से भी कि सैलाब ज़दगान के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी फंड्स दे, तो आपको लगता है, और एक ये रिक्वेस्ट भी की जा रही है कि जो हमने किस्त वापस देनी है उसके हवाले से भी कोई नेगोशिएशन की जाए, कोई टर्म्स एंड कंडीशंस कम की जाए, तो आपको लगता है कि इसका कोई इम्पैक्ट आएगा मईशत के ऊपर? इसहाक डार साहब भी वापस आ रहे हैं, तो कुछ नई नेगोशिएशंस होंगी, कुछ नए फंड्स आएंगे और थोड़ी स्टेबिलिटी आएगी या नहीं? अभी इसी से आप अंदाज़ा लगा लें कि उनके पास ये जो गैप निकालेंगे इसहाक साहब वो यही है। अच्छा। कर्जे मुअत्तल करने पर जोर दिया है यूएनडीपी ने। सबसे पहले कहा कि आप कर्जे जो हैं वो कम करवाएं, फिर बॉन्ड की कीमत जो है वो निस्फ से ज़्यादा गिर गई है। इसका मतलब यह है कि मईशत मजीद मुश्किलात के अंदर चली जाएगी। राइटर्स जो है वो फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक वो कह रहे हैं कि जितने कर्ज न दहिंदगान हैं वो कर्ज वापस करने के बजाय कर्ज क्लियर करवाएं, और इस टाइम पे कहें कि हमने जो सैलाब ज़दगान की मद के अंदर है उसके ऊपर पैसा लगाना है। अच्छा, ये पैसा आएगा। अब अंदाज़ा करें कि इसहाक डार साहब क्या करेंगे कि सारा पैसा उधर से लेंगे, कुछ जो स्मगल्ड पैसा है उसको वो किस तरीके से मैनेज करेंगे वो आपके सामने। कमर्शियल बैंक्स भी उनकी बात मान लेंगे कि मैं आ गया ना,
تو تسی فکر نہ کرے تو بینک اتنے چلے جائیں گے. سو اسی طریقے سے آپ کے ٹوٹل اس میں آپ میاں منشا سے لے کے اس وقت ایک لمبی رینج آپ نکال لیں, 12-13 خاندان ہیں, 12-13 لوگ ہیں. یہ سارے کے سارے پیسہ جب آئے گا تو وہ اٹھا کر ان جگہوں پہ لے لیں گے. جیسے یاد ہوگا کہ 1.5 ارب روپیہ سعودیہ کا جب آپ آیا تھا, انہوں نے مارکیٹ میں پھینک دیا تھا اور ڈالر 101, 102, 103, 104 پر رہا اور انہوں نے فکس کر دیا. لیکن تو اچھی بات ہے ڈاکٹر صاحب کہ جب بڑے خاندان پیسہ مارکیٹ میں پھینکیں گے تو یہی تو ایک ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ پیسہ گھروں میں نہ رکھا جائے, مارکیٹ میں یوٹیلائز کیا جائے تاکہ آپ کے انڈسٹریل ایریا یا پیسہ ریگولیٹ ہو رہا مارکیٹ کے. پیسہ کہاں پھینکا جا رہا ہے؟ پیسہ وہاں پھینکا جا رہا ہے کہ ملک سے باہر جو ہے, جو اس پہ پالیسی بنانی تھی, ادھر لکھا گیا ہے کہ پالیسی بنائے فوری طور پر کہ $2,000 سے زیادہ آپ ڈرا نہیں کر سکتے. آپ $10,000 سے زیادہ جو ہے وہ کریڈٹ کارڈ سے آپ کروا رہے ہیں اور سارے لوگ جو ہے وہ کریڈٹ کارڈ کے تھرو جو ہے وہ ڈالر ایکسچینج کر رہے ہیں. تو منی مارکیٹ جو ہے وہ یہاں سے تو بن کچھ نہیں رہا. آپ نے پیسہ پھینکتے ہیں تو آپ نے انڈسٹری بنانی ہے, چھوٹے کاروبار بنانے ہیں, آپ نے ایگریکلچر کو دینا ہے, نئے بیج خریدنے ہیں جس سے ڈیولپمنٹ ہونی ہے. لوگوں کے گھر برباد ہوئے ہیں, یہ بربادی کو ایک طرف کر دیں. سیلاب کا اس معیشت سے کوئی لینا دینا نہیں. فی الحال 30 ارب روپے کا جو نقصان ہوا ہے وہ آپ کا کیا خیال ہے کہ بلوچستان آپ کو سٹرکچر چائنا کی طرح آپ کو آباد نظر آئے گا؟ زبردست بلڈنگز بن جائیں گی, رہائش کے لیے فلیٹس بن جائیں گے. ایسا کچھ نہیں ہونے لگا. جیسا بلوچستان تباہ تھا وہ ویسا ہی رہے گا, سندھ تباہ تھا وہ ویسا ہی رہے گا. یہ پیسہ منی مارکیٹ میں چلا جائے گا. اور پیسہ جب پھینکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے صرف اور صرف آپ کی کرنسی ویلیویٹ کرتی ہے, یہ ڈیویلیوٹ اپریشیٹ کرے گی یا ڈیپریشیٹ کرے گی. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. اس کے اندر سے تو بنے گا ہی کچھ نہیں. انڈسٹریلائزیشن تو نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب یہ پاکستان تحریک انصاف کیوں کلیم کرتی ہے کہ یہ گورنمنٹ جائے گی تو پیسہ میں استحکام آئے گا, مستحکم ہوگا؟ دیکھیں اس ٹائم پہ جو خان صاحب جو جلسہ جات کر رہے ہیں, اس وقت خان صاحب کو یہ چاہیے کہ یہ ساری باتیں پہلے سے بتاتے. جب سٹرکچر بنا رہے تھے تو ہماری گروتھ کس طریقے سے ہونی تھی, انہوں نے گروتھ میں لگایا, ڈائریکشن ٹھیک تھی, لیکن سلو اس وجہ سے ہو گئی کہ IMF کا سٹرکچر پہلے لینا چاہیے تھا. انہوں نے ان آرگینسزم جو ہے وہ ہٹایا, آرگینک ہونے دیا تو ڈالر چھوٹ کر آسمان کی طرف چلا گیا. یہ فکٹیشیسلی ڈالر کو کنٹرول کریں گے. لیکن اسحاق ڈار صاحب کی کبھی بھی کوئی پالیسی یا پلاننگ ڈویژن سے آپ نے ابھی تک کوئی پالیسی سنی ہے کہ اکنامک زونز آپ کے بنیں گے یا کوئی سٹرکچر بنے گا؟ عمران خان صاحب کی ڈائریکشن آپ کو ٹھیک لگی کہ جب ان کی حکومت تھی تب؟ دیکھیں ان کی صرف سب سے پرابلم بڑا یہ ہے کہ خان صاحب کی ٹیم اگر ٹھیک ہوتی تو ڈائریکشنز میں بیسک پرابلم کوئی نہیں تھا. انہوں نے بہت چیزیں ڈیلے کی, بہت زیادہ چیزیں ان کے حق میں تھیں. اس وقت اسٹیبلشمنٹ ان کے حق میں تھی, نظام سارا ٹھیک تھا. اس میں ڈائریکشن تھوڑی سی بہتر ہوتی, لیکن کیونکہ جو ڈار صاحب پہلے کر کے گئے تھے اس کا خمیازہ اگلے تقریباً 15 سے 20 سال بھگتنا پڑنا تھا. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا اس معاشی بحران کے حوالے سے اس طرح قصور نہیں جس طرح ہونا چاہیے. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اب کیا ہوگا. سینٹرل بینک جو ہے اسٹیٹ بینک کو انسٹرکشن آ گئی ہے کہ آپ جو ہے وزیر خزانہ کو پیسہ نہیں دے سکتے. جیسے 30 ارب روپیہ انہوں نے سینٹرل بینک سے نکال دیا تھا. اب کسی قسم کا بھی جو ہے وہ اٹانومی ان کے پاس نہیں ہے تو پیسہ کہاں سے لیں گے؟ تو کمرشل بینک کے جو فورن ریزرو ہیں وہ 7.3 پر ہیں. اگر ٹوٹل لیکوڈیٹی اماؤنٹ نکال لیں تو 13 سمتھنگ کے اوپر ہے. سو آپ کے پاس تو پیسہ فورن ریزرو میں ہے ہی نہیں. سو کدھر سے جانا تھا؟ ان کی ڈائریکشن جو ہے ٹوٹل, اور نئی رپورٹس کے مطابق لیکس میں آپ نے دیکھ لیا کہ وہ انڈیا سے آدھا پلانٹ بن گیا ہے, آدھا کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ECC کے اندر بڑی بےزتی ہو جائے گی, آپ یہ والا پٹ اپ نہ کریں. تو انہوں نے کہا گھر کا معاملہ ہے, ہم ذرا آرام سے چلا لیں. تو اس کا مطلب ہے انکل اسحاق ڈار امپورٹڈ کار ہو تو انکل اسحاق ڈار سنبھالتے ہیں. ابھی جو انڈیا سے پاور پلانٹ بنانا ہے تو انکل اسحاق ڈار سنبھالیں گے. اور مزید آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ جو ادھر سے رحیم یار خان میں ایک سوسائٹی بن رہی ہے اس کا گریڈ بننا ہے, جو الیکٹرک گریڈ ہے, ان کو بھی کہا ہے کہ نیشنل وے سے کر لیں. نیشنل وے سمجھ گئے نا, تو یعنی سرکار سے بجلی لگنی ہے اور سرکاری طور پر جو ہے وہ ان کی سوسائٹی میں لگنی ہے. تو ٹوٹل دماد کی جو ہے وہ اکانومی مضبوط ہونی ہے. تو یوں کہیں کہ دماد کی اکانومی مضبوط ہونی ہے. لیکن اسحاق ڈار صاحب اگر آرٹیفیشلی کر رہے ہیں اور ان کی اپنی جو اکانومی ہے اس کو صرف گروتھ ملے گی, نہ کہ پاکستان کی اکانومی کو گروتھ ملے گی, تو پھر جو مفتاح اسماعیل صاحب کر رہے تھے وہ آرٹیفیشل نہیں تھا, وہ آن سٹرکچر ہی جا رہے تھے, یا وہ کچھ بھی نہیں کر رہے تھے؟ وہ یہ والا جو کام, اس کو یوں سمجھ لیں
کہ کر وہ وہی رہے تھے جو کہ وہ کرنا چاہتے تھے، مثلا چیزوں کو ہیر پھیر کر رہے تھے، لیکن اس کو کہتے ہیں ہیر پھیر کا پکا ہاتھ نہیں تھا. جیسے بٹوا چوری کرنے والے آدمی کو دیکھ لیں کہ اگر بٹوا چوری کرنے والا پکا آدمی ہے تو وہ جلدی سے کر لیتا، پکڑا نہیں جاتا. مفتیٰ صاحب ہر دفعہ بٹوا چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے. پرابلم صرف یہ ہوا. تو مفتیٰ صاحب کی پرابلم نہیں تھی. دیکھیں اگر ان کی اندر ہی پارٹی کے اندر ہی الائنمنٹ نظر نہیں آ رہی تو مفتیٰ صاحب نون لیگ کے تھے، یہ پی ٹی آئی کے تو نہیں تھے. تو اس کا مطلب اگر وہ فلاپ ہوئے ہیں، کوئی سٹرکچر نہیں بنا سکے، آئی ایم ایف کے ساتھ وہ ڈیل نہیں کر سکے، آگے جو انہوں نے انسٹرکشنز دی ہیں اس کے اوپر وہ کام نہیں کر سکے، بانڈ جو ہے وہ آپ کی قیمت کم ہوگی اس پر نہیں کر سکے، آپ کی جو کموڈٹی مارکیٹ ہے اور کمپیٹیٹو پرائس انڈیکس جو ہے وہ آپ کو بیلنس آؤٹ نہیں کر سکے. آپ سمجھتے ہیں کہ مفتیٰ کی جو قربانی ہے وہ پی ڈی ایم کو، اس حکومت کو بچا لے گی؟ اسحاق ڈار جو سمدھی نواز شریف صاحب اس کا طریقہ کار بچائے گی کیسے؟ عوام ابھی تقریباً جو وہ سادہ عوام تھی، وہ میڈیوکر عوام تھی، اب اس طریقے سے تو بیٹھے گی نہیں. اور آپ کا کیا خیال ہے کہ اب یہ صرف اشرافیہ کو کھیلنے دیا جائے گا؟ اب ایسا نہیں ہوگا. اب مڈل کلاس جو ہے وہ کافی عقل مند ہو چکی ہے. بہتر یہ ہے کہ میرٹوکریسی کے اوپر آنا چاہیے. سولوشن یہ ہے کہ فوری طور کے اوپر میرٹ کے اوپر فیصلے ہوں، میرٹ کے اوپر جو ہے وہ تعیناتیاں ہوں، اور میرٹ کے اوپر وزیر خزانہ میرٹ پہ ہونا چاہیے، باقی جو 7 وزارتیں ہیں میرٹ کے اوپر آئیں، اور پھر فوری طور پہ سٹرکچرز پہ کام ہو. جب تک ہے ہمارا انٹرنل ڈیٹ جو ہے وہ 50 ٹریلین کو کراس کر رہے ہیں اور اوپر سے آپ کے مزید دینے کی قوت تو اب رکھتے نہیں، مزید آپ افات کے اندر آ رہے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ کون سی انڈسٹری لگنی ہے، کون سی کاٹیج انڈسٹری لگنی ہے، کون سے باقی نظام بننے. تو آپ کو میں کس طرح بتاؤں کہ 6 مہینے بعد نہیں تو 12 مہینے بعد آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. اور اگر ڈیفالٹ سے روکتے ہیں تو سبسڈیز نہیں دیتے تو عوام کو ریلیف نہیں ملے گا. تو عوام کو ریلیف کرنے کے لیے آپ جو ہے وہ فکٹیشیس طریقے سے چلائیں گے اور آرٹیفیشل اکانومی کو تھوڑی دیر بیلنس کر دیں گے. یعنی یوں سمجھ لیں کہ لیس سے اگلے الیکشن تک کوئی نہ کوئی یہ طریقہ کار بنا لیتے ہیں تو چیزیں روک لیتے ہیں، ڈالر آپ کا زبردست ہو جاتا ہے اور وہ میڈیا کو مینج کر دیتے ہیں اور خبروں میں لالا لالا ہو جاتی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے کمال کر دیا. بس یہی سننا چاہتے ہیں، یہ آپ سن لیں گے. لیکن کہیں نہ کہیں جب بھی اسحاق ڈار صاحب آتے ہیں تو ایک چیزوں کے اندر اسٹیبلٹی بھی آتی ہے، پرائزز بھی گرتی ہیں چیزوں کی، ڈالر کا ریٹ بھی گرتا ہے، تو عوام تو یہی دیکھ رہی ہوتی ہے کہیں نہ کہیں کہ ہمیں کتنا ریلیف ملا، تو وہ انف ہوتا ہے ووٹ لینے کے لیے. آپ یہ دیکھیں کہ آپ پہلا سوال اسحاق ڈار سے یہ دیجئے گا کہ میمورینڈم کی جو شیئر انہوں نے کہا ہے کہ جو سیلاب کی ریلیف کے اوپر کام کریں اس کے اوپر پالیسی فوری طور پہ مرتب کی جائے اور ان کے سٹرکچرز کے اوپر بات کی جائے، اور پھر جو ہے وہ جو کموڈٹی پرائس ہے اس کو لوور کر دیں، پھر مزید. لیکن عمران خان صاحب کے دور میں جب مہنگائی ہو رہی تھی تو ایک سوال ان سے بار بار ہم لوگ بھی یہی کرتے تھے کہ عام عوام کو یہ ٹیکنیکل ٹرم سمجھ نہیں آئیں گی، ان کو یہی سمجھ آئے گا کہ آلو پیاز ٹماٹر کتنا سستا ہوا. خان صاحب کا بھی آپ نے خان صاحب کا بھی مسئلہ سمجھیں. ایک تو یہ ہے کہ خان صاحب کا صرف مسئلہ یہ سمجھیں، ایک تو یہ ہے کہ یہ اس سارے چیزوں کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں. خان صاحب نے یہ کام نہیں کیا، لیکن ان کے پاس یہ ٹیم بھی نہیں تھی کہ گروتھ کیسے لے کر جائیں. ان کے پاس سب سے بڑا پرابلم یہ تھا کہ ان کی نیت خالی اچھی ہے، نیت کے ساتھ کام نہیں چلے گا، ان کے ساتھ سٹرکچر بھی لانا لازم ہے. اور اگر جب ابھی تک بھی انہوں نے تمام جلسوں اور جلد سے مارچ تک پہنچ گئے، ابھی تک کوئی ٹیم نہیں اعلان کی، کوئی شیڈو منسٹرز نہیں بتائے، کوئی اگلے آنے والا لاہے عمل نہیں بتایا، کوئی مینیفیسٹو نہیں بتایا، کوئی سولوشن نہیں دیا. اور جب انفلو اور آؤٹ فلو کلیئرلی اسٹیٹ بینک آف پاکستان بتا رہا ہے، آئی ایم ایف بتا رہا ہے، جے پی مورگن بتا رہا ہے، بینکس کو مضبوط کرنے کا بتا رہا ہے، اور ان بینکوں کو کیوں نہیں پالیسی بنائی گئی اور روکا گیا؟ ٹائم ختم ہو چکا ہے. بہت شکریہ آپ نے پروگرام. ایک بات بتا رہا ہوں، بینکس کو ضرور کہیں اور اس کے اوپر پالیسی بنوائیں کہ وہ جو اسمگلڈ پیسہ ایران جا رہا ہے وہ کیوں جا رہا ہے. یہ سوال ہونا چاہیے. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اسمگلڈ پیسہ کیوں جا رہا ہے ایران کے اندر اگر جا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اپنے پروگرام کو ٹائم دینا. جن پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.